जुल्म की इंतहा देखो चीज जैसे पाकिस्तान, मेरी एक बेवा औरत की आपसे अपील है। 70 साल साथ में एक माँ भी हूँ, घर पे मैं सोई हुई थी। आज फिर ख्वाजा आसफ ने मेरे घर पर हमला कराया। ये देखो मेरा दरवाजा तोड़कर मेरे अंदर दाखिल हो गए। मैं दरवाजा नहीं खोलती थी क्योंकि आगे भी ये लोग आए, इन्होंने मुझे ज़ोकोब किया, मेरे सर से चादर उतारी, मेरे बाल खींचे। जो वीडियो सोशल मीडिया पर है आप वो भी सबूत देख सकते हैं। अब मैंने अपने इलेक्शन के कागज जमा कराने जाना है। ये मेरे अपने दिल की आवाज है। मैंने अपनी हदीस और सुन्नत और अपने कुरान के मुताबिक ये फैसला किया है। कोई मुझे ज़ोब को करके अपना टॉर्चर करके अपनी मनमानी नहीं मरवा सकता। देखो मेरे घर पे उन्होंने मेरी कमीज को फाड़ डाला। जो कुछ इन्होंने किया, मेरी आपसे अपील है कि ये क्या हो रहा है, पूछिए इन लोगों से। ये हमारा पाकिस्तान है। ख्वाजा से मेरा चैलेंज है कि मेरे घर को पडोसर से भी ढेर लगा दो और मैदान में आओ, देखो मैं तुम्हारे शेर का क्या असर करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। दो बड़े इल्ज़ामात, दो बड़ी शख्सियात पर दो बड़े इल्ज़ामात। पहला इल्ज़ाम उमर डार उस्मान डार की वालदा ने लगाया है ख्वाजा आसिफ के ऊपर के उन्होंने पुलिस भेजकर और अपने गुंडे भेजकर उनके घर के ऊपर हमला करवाया। जबकि दूसरा बड़ा इल्ज़ाम शेर अफजल खान मरवत ने लगाया है कि कोट लखपत जेल के अंदर उनसे बदतरीन सलूक मरियम नवाज की ईमा पर किया गया। ये दो बड़े इल्ज़ामात हैं। पहले इल्ज़ाम की जो वीडियो है वो आपने मुलाहजा कर ली है। दूसरा इल्ज़ाम क्या था, उसकी रीज़न क्या बनी, वो क्यों कहा गया, वाक़तन इसके पीछे हकायक है या नहीं है, ये तमाम तर डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है ताकि इंफॉर्मेशन फ्लो आपके और मेरे बीच में जो है वो इंटैक्ट रहे। और एक और गुजारिश, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। ये तमाम तर खबरें शामिल करूंगा। सबसे पहले उस्मान डार की वालदा की बात करते हैं। रात गए एक वीडियो पैगाम सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुआ और वो वीडियो पैगाम उमर डार उस्मान डार की वालदा का है, जिसमें वो इल्ज़ाम लगा रही हैं कि उनके घर में धावा बोला गया है, उनके कपड़े फाड़े गए हैं, उनका गिरबान चाक किया गया है और ये सारा ख्वाजा आसिफ के ईमा पर किया गया। ये बहुत संगीन इल्ज़ाम है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। 70 साल की कोई भी खातून, माएँ बहनें सबकी सांझी होती हैं, चाहे वो दोस्त की हों या दुश्मन की हों। तो ऐसे केस के अंदर आज अगर रिसीविंग एंड के ऊपर डार फैमिली है तो कल को ख्वाजा फैमिली या कोई और भी हो सकता है। इस ट्रेंड को ख़त्म होना चाहिए, चाहे वाक़या कितना बड़ा ही क्यों ना हो। आपके पॉलिटिकल अपोनेंट है, उसका पॉलिटिक्स के अंदर या मैदान के अंदर मुकाबला करना चाहिए, ना कि किसी घर के अंदर धावा बोलकर। ये इंतहाई अफसोसनाक, ये टॉप स्टोरी नंबर 1 थी, आपके साथ शेयर करना थी। वीडियो आप ऑलरेडी देख चुके हैं। दूसरी टॉप स्टोरी हम शामिल करते हैं। सेकंड टॉप स्टोरी ऑफ द डे, आम इंतखाबात के लिए इंतखाबी अमल का बाकायदा आगाज आज से होगा। आम इंतखाबात के लिए इंतखाबी अमल का बाकायदा आगाज आज से होगा। आम इंतखाबात 2024 के लिए इंतखाबी अमल का आगाज आज से हो रहा है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी इंतखाबी शेड्यूल के मुताबिक आम इंतखाबात 2024 के लिए कागजात नामजदगी वसूल करने के लिए रिटर्निंग अफसरान आज पब्लिक नोटिस जारी करेंगे। कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख 20 ता 22 दिसंबर है। कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख 20 ता 22 दिसंबर है, जबकि जांच पड़ताल 24 ता 30 दिसंबर होगी और एतराज़ात 3 जनवरी तक दायर किए जा सकेंगे, जबकि कागजात नामजदगी के खिलाफ अपीलें 10 जनवरी तक सुनी जाएंगी। उम्मीदवारों की नजरसानी फहरिस्त 11 जनवरी 2024 को जारी की जाएगी। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे, जबकि मुल्क भर में आम इंतखाबात
8 फरवरी 2024 को होंगे। ये आज की हमारी सेकंड टॉप स्टोरी है, शेयर करना बहुत ज़रूरी थी क्योंकि कुछ हो ना हो, इंतखाबात वक्त पे होते हैं या नहीं होते, बहरहाल उसके हवाले से इलेक्शन कमीशन की जो कार्रवाई है वो अपनी जगह पर जारी है। थर्ड टॉप स्टोरी ऑफ द डे आपके साथ शेयर करनी है, थर्ड टॉप स्टोरी ऑफ द डे। अच्छा ये मैं बता दूं, लोग पूछते हैं कि खबरें तो ये आई हुई होती हैं, कुछ के पास होती हैं, कुछ के पास नहीं होती। हमारा पर्पस होता है गुज़िश्ता 24 घंटों की खबरों का अहाता करना और उसके ऊपर मुशाहदा करते हुए आने वाले वक्त के हवाले से तज्जिया करना। तो ये किया जाता है। अगर आपको इसकी साइंस नहीं पता तो मैं बता देता हूँ, न्यूज़ इसी को कहते हैं। आगे चलते हैं जी। थर्ड टॉप स्टोरी ऑफ द डे, चेयरमैन पीटीआई ने यानी बैरिस्टर गौहर खान ने इसके ऊपर कमेंट किया है, नवाज शरीफ अभी तक नाअहल है, उनके इंतखाबात में हिस्सा लेने पर एतराज़ होगा। चेयरमैन पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान ने कहा है कि नवाज शरीफ के इंतखाबात में हिस्सा लेने पर हमें एतराज़ होगा क्योंकि वो अभी तक नाअहल हैं और वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर खान का कहना था कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का खतरा नहीं, लेकिन अगर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान ले लिया गया तो यह पार्टी के लिए नुकसानदेह होगा। उन्होंने ऐलान किया कि अगर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना गया तो पहले हाई कोर्ट फिर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। उनका कहना था कि इमरान खान ही चेयरमैन हैं और रहेंगे, हम उनकी हिदायत मानते हैं। जब भी बानी पीटीआई से मुलाकात होती है उनसे हिदायत लेते हैं, उनको ही तमाम तर फैसले करने होते हैं। पीटीआई चेयरमैन का कहना था कि टिकटों की तकसीम में वकला को तरजीह नहीं दी जा रही। हम खुश हैं कि लतीफ़ खोसा पीटीआई में शामिल हुए हैं और हमारी ख्वाहिश है कि एतजाज़ एहसन भी पीटीआई में शामिल हों। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने 2 नाम लिए थे, एक लतीफ़ खोसा साहब और दूसरे एतजाज़ एहसन साहब। एक आ चुके हैं और दूसरे की तगुदौज जारी है। उन्होंने मजीद कहा कि नवाज शरीफ अभी तक नाअहल हैं और वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। नवाज शरीफ के इंतखाबात में हिस्सा लेने पर हमें शदीद एतराज़ होगा। इट वॉज थर्ड टॉप स्टोरी ऑफ द डे। चौथी टॉप स्टोरी में शामिल करता हूँ। चौथी टॉप स्टोरी, सीनियर कानूनदान हामिद खान ने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल को गैर आईनी करार दे दिया है। सीनियर कानूनदान हामिद खान ने एक बार फिर मिलिट्री कोर्ट में सिविलियन के ट्रायल को गैर कानूनी करार देते हुए मिलिट्री कोर्ट्स को भी गैर आईनी करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट बार और लाहौर बार एसोसिएशन के ओहदेदारों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीनियर कानूनदान और पीटीआई रहनुमा हामिद खान ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स गैर कानूनी और गैर आईनी हैं। इन कोर्ट्स पर पुरजोर मुजम्मर करते हैं। निगरान हुकूमत को कोई हक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील दायर करे। हामिद खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ पहला फैसला बिल्कुल ठीक था। इस मौके पर लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर इश्तियाक ए खान का कहना था कि मखसूस जहन के जज बिठाकर मर्जी के फैसले लिए जाते हैं। 6 सीनियर जज फौजदारी अदालतों को गलत कह चुके हैं तो अब जूनियर जज उसके खिलाफ जा रहे हैं और इसी तरह से बाकी दीगर लोगों ने भी इसके ऊपर मजीद यही बात की। अभी हम शामिल करते हैं आज की हमारी बोलती तस्वीरें। 2 अदद बोलती वीडियो तो आपने देख ली शुरू में, उमर डार उस्मान डार की वालदा की बोलती तस्वीरें। पहली बोलती तस्वीर मुलाजा कीजिएगा। ये मीम बड़ी वायरल हो रही है। इन शख्सियत को पहचाने, ये शख्सियत कौन है? अगर आपको समझ में आती है तो ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स में मैं लिखना चाहूँगा। ये थोड़ा सा फोटोशॉप करके लोगों ने फैलाई हुई है। बस इनके लिए इतना कहना चाहूँगा कि इंटरनेट इजाद ही काफरा दी है, इंटरनेट इजाद ही काफरा दी है। तो ये जो अल्लाह भला करे आपका वर्चुअल जलसा हुआ था उसके बाद ये मीम बड़ी वायरल हुई है। इनका नाम लोगों ने मौलाना पनामवी रखा है। आप इनका एक्चुअल नाम लिख सकते हैं कमेंट्स के अंदर जी। दूसरी बोलती तस्वीर आपके साथ शेयर करते हैं। दूसरी बोलती तस्वीर ये मुलाजा कीजिएगा। ये रिहा होने के बाद के मनाजिर हैं। इस शख्स का नाम शेर अफजल खान मरवत है, जिसने देसी घी खाकर इस तरह से चारों शाने चित किया सारी पीडीएम की जमातों को कि अल अमान अल हफीज सबके तोते उड़ा कर रख दिए इस बंदे ने, इस इकलौते बंदे ने। तो इनके लिए भी कोई कमेंट अगर आप करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। अभी हम शामिल करेंगे अपना मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट, कैसे कर लेते हो यार। कैसे कर लेते हो यार शामिल करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। एक और चीज़ मैंने आपको दिखानी है। मरियम नवाज पर बड़ा संगीन इल्ज़ाम है शेर अफजल खान मरवत का। वो इल्ज़ाम क्या है वो आप तक शेयर करूंगा। और साथ साथ गुजारिश है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन हिट कीजिए और दुआ में याद रखिएगा। पहला वायरल बयान, कैसे कर लेते हो यार। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब,
اس وقت یہ حال ہے کہ جب سے وہ آئے ہیں ان کا جو فوٹو کا پوسٹر ہے وہ بھی عمران کی کاپی تھی. اس کے بعد گاڑی بھی انہوں نے عمران خان کی طرح چلائی. وہ احتساب اور اختلاف بھی عمران کی طرح کر رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ انہیں کسی نے اتنا آبسیس کر دیا ہے عمران سے کہ وہ ہر وہ کام کر رہے ہیں جو عمران نے کیا ہوا ہے. محمد علی درانی نے نواز شریف صاحب کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے, نون لیگ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے, اور اس کے اوپر تو یہ کہنا بنتا ہے کہ پی ایم ایل این والو کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. مطلب تو آپ کے اپنے دوست احباب ارد گرد والے تک کہنا شروع ہو گئے. دوسرا وائرل بیان سہیل وڑائے صاحب, الیکشن التوا کی تجاویز طاقتور ترین افراد کے 2 اہم مشیروں اور 2 نگران شخصیات کی طرف سے آئیں. تجاویز میں کہا گیا کہ معاشی استحکام آنا شروع ہو گیا ہے, الیکشن ہوئے تو یہ معاشی استحکام قائم نہیں رہے گا, فوری انتخابات میں تحریک انصاف کی جیت کو روکنا مشکل ہوگا. سہیل وڑائچ, یہ وہ پیٹ کا درد ہے جس کے اوپر میں بار بار کامنٹ کرتا آ رہا ہوں. یہ آپ کو ساری چیزیں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, لیکن این کچھ دن پہلے شاید یہ کہا جائے کہ اب 2 مہینے آگے جا رہا ہے, 4 مہینے آگے جا رہا ہے, اور وہ الیکشن کی چڑیا پھر ہاتھ میں نہیں آئے گی اور ہم کہیں گے ارے او چڑیا کیسے کر لیتے ہو یار. آگے چلتے ہیں. ملیح ہاشمی, سرفراز بگٹی 4 ماہ نگران وزیر داخلہ رہنے کے بعد اب اچانک پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں. ان کو نگران وزیر لگانے والے کو پوچھا جائے کہ یہ کیسی غیر جانبداری ہے. ایسی غیر جانبداری سے ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. ابھی تم کیئر ٹیکر انٹیریئر منسٹر تھے فیڈریشن کے, اور اس کے بعد اب آپ پیپلز پارٹی میں چلے گئے اور اب آپ الیکشن میں کھڑے ہوں گے اور آپ سینیٹر بن جائیں گے اور پتہ نہیں کیا کچھ ہو جائے گا. چلے ایم این اے کے لیے نہیں, سینیٹر شپ تو آپ کو ویسے ہی مل جانی ہے. سہیل وڑائے صاحب, خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر پولنگ ریٹ 45 سے 50% ہوا تو نون لیگ جیت جائے گی. خود سے طے کر لیا آپ نے, واہ واہ واہ. ویسے ان کی غیرت کو تھوڑا جگایا ہم نے, آپ سب کو کیسے کر لیا آپ سب نے یار, غیرت کو جگایا. لیکن اگر پولنگ ریٹ 60 سے 70% ہو گیا تو اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کا نوجوان ووٹر باہر نکل آیا ہے اور پھر شہروں کے نتائج پی ٹی آئی کے حق میں ہوں گے. میں کہتا ہوں آپ شہر کہہ رہے ہیں, شہر, دیہات, جگہ, کریا, کوچا, ماجے سے لے کر ماسی تک, ماسی سے لے کر ماجے تک, حجام سے لے کر کسائی تک, کسائی سے لے کر نائی تک, سب خان کو ووٹ دینے چلے. بتا رہا ہوں کیسے کر لیتے ہو یار. آگے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا سٹیٹمنٹ, ویری امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ. خیبر پختونخوا میں 700, پشاور میں ایم پی او کے 147 آرڈر نکالے گئے. 24 اضلاع کے ڈپٹی کمشنر اس کوشش میں ہیں کہ ایک پارٹی یعنی تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کریں. کیا ایسے حالات میں شفاف الیکشن ہوں گے؟ کیا گارنٹی ہے کہ بار بار ایم پی او جاری کرنے والے ڈپٹی کمشنر کی سوچ تبدیل ہوگی؟ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ, بہت ویلڈ پوائنٹ ہے, لیکن اس کے باوجود جب طے کر لیا گیا ہے تو کیا کر لیا گیا ہے, تو پھر اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ تو پھر ہم کہیں گے کہ کیسے کر لیتے ہیں طے کرنے والے یار. آگے فردوس عاشق آوان, سنیے گا, سوشل میڈیا نہیں قومی الیکشن ہو رہا ہے. ورچوئل جلسوں سے نہیں, ووٹ کی طاقت سے پتہ چلے گا کہ عوام میں کون کتنا مقبول ہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ ورچوئل نہیں ریل جلسہ کر کے دکھا لیں بغیر تھپکی کے, پھر دیکھ لیتے ہیں کتنے لوگ آتے ہیں. پھر اگر قومی جلسہ ہی ہونا ہے تو ورچوئل جلسے سے ڈر کے خوف سے انٹرنیٹ بند کیوں کیا؟ کیسے کر لیتے ہو یار. اس کے اوپر تو بولو کہ انٹرنیٹ بند ہونے کے باوجود اتنے لوگ اکٹھے ہو گئے, کیا فرق پڑتا ہے یار اگر آپ تعریف کر بھی دو. لیکن آپ کا تو پورا نیریٹو مر جانا ہے یہ کہنے کے اوپر. مجیب الرحمان شامی, ہاں جی, تمام سیاستدانوں سے نواز شریف صاحب کے تعلقات بہتر ہیں, عوام ان پر بھروسہ کرتے ہیں. میاں نواز شریف کو دوست ممالک کا اعتماد حاصل ہے. نواز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر پاکستان کی ضرورت بن چکے ہیں. میں کہتا ہوں سلام ہے سر, سلام پیش کرتا ہوں میں اس لیول کی صحافت کو. سر کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو بغیر ہاتھوں میں لیے شاپر, کیسے کر لیتے ہو یار. آصف علی زرداری صاحب, میں جیل میں اپنے اندر کے انسان کو پڑھ رہا تھا. جیل میں ایک دن 3 کتابیں پڑھتا تھا. اچھا, اور جیل میں جو آپ کتابیں پڑھتے تھے وہ تو ہاؤ ٹو ارن 10% آؤٹ آف 100%, ہاؤ ٹو ارن 10%. واہ واہ واہ, کیسے کر لیتے ہو یار. آگے ہارون الرشید صاحب, ساری سیاسی پارٹیاں ایک طرف اور پی ٹی آئی دوسری طرف, انہوں نے اپنی تدبیر کی اور اللہ نے اپنی تدبیر, اور اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے بے شک, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے بے شک. آگے حسن ایوب, خیبر پختونخوا سے ایک ہی آواز سنائی دے رہی ہے اور وہ ہے کہ مولانا آ رہا ہے. میں نے پہلے کہہ دیا تھا ویسے کافی عرصہ پہلے کہ پی کے مولانا پنجاب مریم سینٹر میں کوئی پی ایم ایل این کا بندہ ہوگا اور پیپلز پارٹی کا پریزیڈنٹ لگ جائے گا. یہ فارمولا ہے, اپیرنٹ فارمولا یہ نظر آتا ہے, آگے جو بھی ہو. لیکن ان کو وہ آواز سنائی دے رہی ہے
صرف کانوں کے گرد شاپر لگائے ہوئے ہیں اور اس میں آواز آ رہی ہے مولانا مولانا مولانا. کیسے کر لیتے ہو یار. آگے جی, ثنا بچا. عمران خان 130 دن سے جیل میں ہیں. جیل حکام کے مطابق وہ ملک سے باہر جانے کی ضد بھی نہیں کرتے. خان کے بارے میں باقی جو مرضی کہہ لیں, پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ والا سوال آیا آؤٹ آف سلیبس ہے. حالانکہ ثنا بچا کے بہت سارے ٹویٹ سے میں اتفاق نہیں کرتا, لیکن یہاں پر انہوں نے بڑی بالغ نظری کا ثبوت دیا ہے. پھر میں کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. آگے جی, نواز شریف صاحب. چترال والوں سے پوچھوں گا, ٹنل مجھ سے بنواتے ہو, ووٹ کسی اور کو دیتے ہو. سر وہ جو ٹنل آپ نے بنایا تھا نا, وہ بند ہوا پڑا ہے, وہ کھولنے کے لیے بیلچا کہاں سے لائیں گے سر, وہ بلہ لے آتے ہیں نا کہیں سے. کیسے کر لیتے ہو یار. آگے جی, آصف علی زرداری صاحب. میرے کندھوں پر بھٹو صاحب اور بے نظیر کا قرض ہے. سر آپ کے اس قرض اتارنے کے چکر میں نا پوری قوم مقروض ہو چکی ہے. آپ کا قرض نہیں اترا, 3-4 باریاں لے چکے ہو, پھر قرض نہیں اتر سکا. سر کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے. آج کے جی یہ وائرل بیانات ہیں. اچھا ایک اور شامل کر لیتا ہوں, سعید قاضی صاحب. جب سب کچھ طے ہو گیا ہے تو اب کیا فرق پڑتا ہے, الیکشن جوڈیشری کروائے یا بروکریسی کروائے. الیکشن جوڈیشری کروائے یا بروکریسی کروائے. بات تو بالکل ٹھیک ہے, بات تو سچ ہے, مگر بات ہے رسوائی کی. غریدہ فاروقی کا بھی ایک شامل کر لیتے ہیں. مسلم لیگ نون ورچوئل جلسے نہیں کرے گی, ہم حقیقی جلسوں پر یقین رکھتے ہیں. ورچوئل جلسوں کی شوقین سوشل میڈیا پارٹی اس پاور کو استعمال کر کے 9 مئی جیسے سانحوں پر اتر آئی ہے. یہ بات کی ہے جناب عرفان صدیقی صاحب نے. مسلم لیگ نون ورچوئل جلسے نہیں کرے گی, ہم حقیقی جلسوں پر یقین رکھتے ہیں. نہ آپ حقیقی جلسے کر سکتے ہیں ان حالات میں, نہ آپ ورچوئل جلسے کر سکتے ہیں, اور پھر آپ اس کے اوپر صرف سازشی تھیوریز کے پیچھے لگ کر کسی کے اوپر کور ڈالنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. میں پھر اتنا کہوں گا بھی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. اب بھی بات کر لیتے ہیں شیر عبد الخان مروت صاحب کی. شیر عبد الخان مروت صاحب کا بڑا پرتپاک استقبال کیا گیا, اور جب وہ کوٹ لکھپت جیل سے باہر نکلے ہیں, وکلا کارکنان عوام کی بڑی تعداد باہر تھی, ڈھول کی تھاپ پر رقص کیے گئے, سب اپنی جگہ پر. لیکن شیر عبد الخان مروت نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, اور سٹیٹمنٹ یہ تھا کہ مریم نواز نے ان سے جیل کے اندر بدترین سلوک کروایا ہے. وہ سٹیٹمنٹ کیا تھا وہ میں ویڈیو کے آخر میں دکھا رہا ہوں, اور یہاں پر آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں. لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے, خصوصی طور پر دعا میں یاد رکھنا ہے, اور چینل کو پروموٹ ضرور کرنا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو ضرور دیکھیے گا. گرفتار کر لیا گیا. مریم نواز کی عمارت جیل کے اندر میرے ساتھ انتہائی برا سلوک کیا. جیل کے اندر انہوں نے گرفتاری کا پروگرام بڑھ گیا.